बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि। प्यारे भाइयों, अल्लाह दी ज़ात उम्मीद रखना मेरे तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल सही सलामत होंगे। अल्लाह खालिक़े कायनात सब दे उत्ते अपना करम ते अपना फजल फरमाए और अल्लाह ताला जल्द ही सब नू मक्कातुल मुकरमा और मदीनातुल मुनव्वरा दी बाअदब हाज़री नसीब फरमाए। मेरे प्यारे भाइयों, नई वीडियो नाल तुहाडी बारगाह च पेश होया वां। मेरे प्यारे भाइयों, इस वीडियो नू मुकम्मल देखना है, आखिर तक देखना है, चैनल नू सबसक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदके जारिया समझ के कमेंट भी करना है और दूसरे नू ज़रूर इसनू शेयर करना है। इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा नफ़ा होवेगा। मेरे प्यारे भाइयों, अज मैं नई वीडियो नाल तुहाडी बारगाह च पेश होया। नई वीडियो इस चीज़ दी है, फरमाया कि वो कौन से अमाल हैं जो नमाज को फासिद कर देते हैं। बाज़ अमाल की वजह से नमाज टूट जाती है, इसे लौटाना ज़रूरी हो जाता है। इन्हें मुफसदात नमाज कहते हैं और नमाज को फासद बनाने वाले अमाल गौर के साथ समात फरमा लें। सबसे पहले नमाज में बातचीत करना, चाहे भूल कर हो या इरादतन हो। अगर नमाज के अंदर तुसी किसी नाल कोई गल कर लई है, फरमाया कि तुहाडी नमाज टुट गई है, फासिद हो गई है। प्यारे भाइयों, दूसरा है कि किसी नू सलाम करना, किसी नू सलाम करना। और तीसरा है कि कोई सलाम करे और तुसी यानी कि कोई अस्सलामु अलैकुम बाहरों आके कहता है तो आप उसका जवाब नहीं दे सकते, यानी कि सलाम का जवाब देना। और चौथा है दर्द और मुसीबत की वजह से आह बका करना या उफ कहना, लेकिन जन्नत दोज़ख के ज़िक्र पर रोने से नमाज फासद नहीं होती। अगरचे बेइख्तियार मरीज़ की आह निकली तो माफ़ है, यानी कि एक बंदा मरीज़ अगर उसके मुंह से कुछ आवाज़ निकली है तो उसको ये इस बात की माफ़ी है। पांचवा है छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना। तुहानू खुद आइए या नाल दे साथी नू आइए तो तुसी अल्हम्दुलिल्लाह कह दिता है, ठीक है मेरे प्यारे भाइयों। फरमाया कि 6वें नंबर पे किसी की छींक पर यार हमो कल्ला या किसी के जवाब में याहदी को मुल्ला कहना, ठीक है जी, नमाज को फासिद कर देता है। 7वीं है बुरी खबर पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना। मेरे प्यारे भाइयों, 9वें नंबर पे देख कर कुरान पढ़ना। मैंने यानी कि तरावी में एक आदमी को देखा कि उसने नमाज तरावी के दरमियान कुरान पाक हाथ में पकड़ा हुआ है और कुरान पाक पकड़ कर वो यानी कि देख कर कुरान पाक की तिलावत कर रहा है। तो ये जो तरावी हम पढ़ते हैं ये सुन्नत मौक़दा है, बहुत ज़रूरी है मेरे प्यारे भाइयों। तो फरमाया कि नमाज आपकी फासिद हो गई है। जब इमाम की नमाज फासिद हो गई है तो जो पीछे पढ़ने वाले हैं उनकी नमाज कैसे होगी प्यारे भाइयों, समझिएगा। फरमाया कि 8वें नंबर पे फरमाया कि अच्छी खबर पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना। तुहानू कोई अच्छी खबर आके सुना देंदा, बुलंद आवाज़ ना बोल पैंदा, तुसी नमाज दे विच ही उन्होंने कह देंदे हो अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाया कि 10वें नंबर पे खाना पीना लेकिन दांतों में कोई शय थी, इसे निगल गया तो अगर चने के बराबर या बड़ी थी तो नमाज फासिद हो गई, अगर चने से कम मकदार की थी तो नमाज फासिद ना होगी। 11वें नंबर पे अमले कसीर यानी ऐसा काम करना कि देखने वाला ये गुमान करे कि वो नमाज में नहीं है। बड़े दोस्तों नू देखिया जनाब, जूँ ही यानी कि मोबाइल उन्हों की जेब के अंदर है, ठीक है, जूँ ही फ़ोन आता है नमाज के अंदर से वो जेब से बाहर निकालते हैं, पहले नंबर देखते हैं, सोचते हैं, समझते हैं, फिर उसको बंद करते हैं, फिर जेब में डालते हैं। बेशक उलमा इकराम ने लिखा है कि ये अमले कसीर नहीं, लेकिन अगर अमले कसीर नहीं तो इसको इस तरह अदा भी नहीं करना चाहिए ना। साथ वाला आदमी तुम्हारी तरफ मुतवज्जे हो जाएगा तो फिर नमाज पढ़ने, हम नमाज पढ़ने आते हैं ना, तो हमें चाहिए कि इस बात से परहेज़ किया जाए। तो फरमाया 12वें नंबर पे नमाजी का अपने इमाम के सिवा किसी और को लुकमा देना। वाह जी वाह। 13वें नंबर पे कह किया के साथ हंसना, यानी कि लफ्ज़ यानी कि
ਉਹਦੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜ਼ਬਾਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ, ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ, فرمایا ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਉਹਦੀ فاسد ہو جائے گی۔ فرمایا 14ویں نمبر تے امام کا خارج الصلاۃ شخص سے لقمہ لینا، یعنی امام جماعت کرا رہا ہے تو باہر سے کوئی آدمی نے کسی نے لقمہ دیا تو امام نے اس کے لقمے کا یعنی کہ اثر کیا تو آپ سمجھ لیں کہ امام کی بھی نماز نہیں اور اس کے ساتھ جو پیچھے پڑھنے والے ہیں ان کی نماز بھی فاسد ہو جائے گی۔ فرمایا 15ویں نمبر پہ فرمایا کہ قرات یا تسبیحات اور اذکار نماز میں سخت غلطی کرنا، یعنی کہ لفظ سبحان ربی العظیم ہے تو کئی دوست صاحب آپ پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، عظیم سمجھو نا، سبحان ربی العظیم، یعنی کہ عین کو ہم واضح کریں گے پیارے بھائیوں۔ اسی طرح ہم سجدے میں پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی کہیں پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی، سبحانہ نہیں بھائی، سبحان ربی الاعلی، یہ لفظ ہے نا، اس کو درست پڑھنا چاہیے۔ ان کے سخت اگر آپ غلطی کریں گے تو آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ پھر فرمایا 16ویں نمبر پہ فرمایا کہ بلا عذر سینہ کو قبلہ سے پھیرنا، یعنی کہ کوئی بندہ اگر نماز پڑھ رہا ہے تو نماز پڑھتے پڑھتے اس نے اپنے سینے کو یعنی قبلہ کی طرف، قبلہ سے یعنی کہ ایک رخ میں کر دیا تو اس کی نماز بھی فاسد ہو جائے گی۔ پیارے بھائیو 17ویں نمبر پہ فرمایا نماز مکمل ہونے سے پہلے قصدن سلام پھیرنا، اگر بھول کر سلام پھیرا تو نماز نہیں ٹوٹے گی لیکن آخر میں سجدہ سہو لازم ہو جائے گا۔ 18ویں نمبر پہ پیارے بھائیوں دوران نماز وضو ٹوٹ جانا، یعنی کہ یہ 18 ہیں ایسے یعنی کہ نقص عیب کہ جن کے کرنے سے انسان کی نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ میں نے بہت سارے دوستوں کو دیکھا ہے نماز پڑھتے ہوئے اپنے پاؤں کی انگلیوں کو کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی اوپر کبھی نیچے، ایک رکن میں وہ بار بار حرکت کرتے نظر آتے ہیں۔ ایک آدمی کو دیکھا وہ بار بار داڑھی کو چھیڑا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کے پاس سے گزرے تو دیکھا وہ نماز پڑھ رہا ہے تو وہ داڑھی کو بار بار چھیڑ رہا تھا، تو میرے آقا نے فرمایا اگر یہ خضوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھتا ہوتا تو یہ کبھی بھی ایسا نہ کرتا۔ یعنی کہ اس سے مراد کیا ہے میرے پیارے بھائیوں، ہم نماز پڑھیں بہت اچھے انداز کے ساتھ، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ بار بار حرکت نہیں کریں، اپنی نظر جہاں رکھنی ہے وہاں جو ہے نا یعنی کہ رکھی جائے۔ پیارے بھائیوں اگر ان باتوں پر عمل کریں گے تو ہماری نماز جو ہے وہ وزنی ہو جائے گی۔ انشاءاللہ آپ سے جلد ہی ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر ایک نیک جائز دعا کو اللہ اپنی بارگاہ قدوس میں رب العالمین اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔